नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, बाज़ दफ़ा जादूगर जो होते हैं इंसान के ऊपर जादू जब करते हैं तो ये जादू इंसान के ऊपर फ़ौरी तौर पर असर अंदाज नहीं होता। उसकी अलामात इंसान के ऊपर जागना शुरू कर देती हैं और बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि उस जादू के अंदर कुछ वीक पॉइंट होते हैं, कुछ कमज़ोरियाँ होती हैं, जिसकी वजह से उस जादू का इंसान को किसी न किसी तरीके इल्म हो जाता है। अच्छा, जिस जादू का इल्म हो जाए इंसान को बग़ैर अमलियात के, बग़ैर किसी के बताए, तो याद रखिए वो जादू उसके अंदर कुछ नक़ाइस होते हैं, कुछ नुक्स होते हैं, कुछ वीक पॉइंट होते हैं, जिसकी वजह से इंसान को पता चल रहा होता है। आपने देखा होगा कि बाज़ दफ़ा घरों से तावीज़ मिल जाते हैं, बाज़ दफ़ा किसी फैक्ट्री, दुकान वगैरह से तावीज़ मिल जाते हैं। ये तावीज़ का मिल जाना ये जादू के अंदर नुक्स की अलामत है कि उस जादूगर के पास इतना या तो पावर नहीं है या उसके अंदर जादू करते हुए उसने इतनी मेहनत नहीं की। तो उनमें से एक जादू ऐसा है कि जादू की एक अलामत है कि अक्सर तौर पर बाज़ दफ़ा औरतें ये ख्वाब देखती हैं, मर्द भी ये ख्वाब देखते हैं। ख्वाब के अंदर उनको एक चीज़ अलामत दिखाई देती है। याद रखिएगा, एक ये जादू की अलामत है। अगर आपके ऊपर इस तरह की कोई ख्वाब आते हैं, आपको ये अलामत नज़र आती है, तो ख्वाब के अंदर ये चीज़ नज़र आती है, तो फिर याद रखिएगा आपके ऊपर भी जादू है। मैं उसके ऊपर तफसील से आगे बात करता हूँ। ख्वाब के अंदर किसी इंसान को गंदगी नज़र आती है, पाखाना नज़र आता है, वाशरूम नज़र आते हैं, गटर, सेवरेज या इस तरह गंदगी वाली चीज़ें उसको नज़र आती हैं, तो याद रखिएगा ये 99% अगर वो पहले से मरीज़ है तो ये जादू ही है उसके ऊपर। एक जादू की बड़ी बेहतरीन किस्म की अलामत है जिसके ज़रिए इंसान ख़ुद को पहचान सकता है कि मेरे ऊपर ये जादू है। तो अगर इस तरह की कैफियत ज़ाहिर हो रही हैं और आप सोचना चाहते हैं, आप चेक करना चाहते हैं कि आया वाकई मेरे ऊपर जादू है या नहीं है, तो उसके लिए एक वैसे भी हमारी मुस्तकिल वीडियो हमने अपलोड की है, जिसके ज़रिए किसी आमिल के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी दम वाले के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे खुद ही चेक कर सकते हैं आया आपके ऊपर जादू है या नहीं, आया आपके ऊपर जिन्नात वगैरह का कोई मसला है या नहीं, आप बिल्कुल ठीक है या तभी बीमारी है। उसके ज़रिए आप 5 मिनट में बग़ैर किसी रिएक्शन के चेक कर सकेंगे। उसके लिए हमारी एक वीडियो अपलोड हो चुकी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप देख सकते हैं। अब चलते हैं इस जादू की तरफ। ये जादू बुनियादी तौर पर मैंने आपको पहले ये वीडियोस में बताया है, जो मेरे मुस्तकिल ऑडियंस है वो तो अच्छी तरह जानती है कि मैंने बताया है कि जादूगर जो होता है वो खुद गंदगी पसंद होता है। उसके अंदर के शयातीन इतना उसको इंसानियत से दूर कर देते हैं, बज़ाहिर तो वो इंसान होता है लेकिन अंदर उसके दरिंदा जाग रहा होता है, तो वो दरिंदगी की तरफ मैल होता है। और जादू करने से पहले बाज़ जादू ऐसे होते हैं जिन करने से पहले इंसान को जुम्बी होना ज़रूरी होता है, यानी इंसान को नापाक होना ज़रूरी होता है। तो ख़ुद को जब नापाक करके जादू करते हैं तो उस जादू की अलामत अगले बंदे के ऊपर ये जाग रही होती है कि वो ख्वाब के अंदर उसको गंदगी नज़र आती है, ख्वाब के अंदर उसको गिलाज़त नज़र आती है और इस किस्म की उनको ये चीज़ें नज़र आती हैं। तो ये जादू जब करते हैं, इन तावीज़ों को अक्सर तौर पर यह भी होता है कि उसको खिलाया जाता है, बाज़ दफ़ा ज़मीन के अंदर या गंदगी वाली जगहों के ऊपर उनको डाला जाता है। ये दोनों सूरतों में असर अंदाज इंसान के ऊपर अच्छी तरह होते हैं। और जब इंसान के ऊपर होते हैं उसको ख्वाब के अंदर, अगर वो थोड़ा बहुत बीमार है या पहले से उसके ऊपर बीमारी है, तो जादू वाले जिस बंदे को ये ख्वाब है तो उसको चाहिए इस चीज़ को हल्का ना ले, फौरी तौर के ऊपर ख़ुद को चेकअप करवाए और मुस्तनद और बाशरा आलिम दीन से चेक करवाए। किसी आम बंदे से चेक करवाने से आप मज़ीद उलझन का शिकार हो सकते हैं, किसी से मशवरा किए बगैर। बल्कि बेहतर यह है कि हमारी एक वीडियो है जिसके ज़रिए आप किसी से डिस्कस भी ना करें, खुद घर बैठकर आप चेक कर सकते हैं, मज़ीद हमारी रहनुमाई भी ले सकते हैं इस हवाले से।
تو چیک کر لینے کے بعد آپ اپنا چیک اپ جب آپ کروا لیں، دل مطمئن ہو جائے جادو ہے، تو پھر اس کی علاج کی طرف اپنے آپ کو لے کر آنا چاہیے۔ اب اس کا علاج بھی آپ کو کسی جگہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا علاج ہم خود آپ کو بتا دیتے ہیں اور آپ گھر بیٹھے بآسانی اس کا علاج کر سکیں گے۔ آپ کو کسی ادھر ادھر جانے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی، آپ کو انشاءاللہ آپ اپنے گھر علاج آسانی سے کے ساتھ کر سکیں گے۔ اب اس کے علاج کے لیے ایک قرآن مجید کی ایک صورت ہے، اس کی ایک آیت میں آپ کے سامنے تلاوت کر دیتا ہوں۔ یہ آیت آپ کے سامنے سکرین پر لکھی ہوئی بھی آ رہی ہوگی، اس آیت کو مکمل آپ پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُّبِينٌ۔ اس دعا کو آپ نے جو ہے 72 مرتبہ، بلکہ کوشش کریں اگر اس کو زیادہ تعداد میں پڑھنا چاہیں تو اس کی بڑی تعداد 101 مرتبہ ہے، آپ اس کو 72 مرتبہ بھی آپ پڑھ کر اپنے اوپر روزانہ ہر نماز کے ساتھ اگر اس کو پڑھنا ہے تو 21 کی تعداد ہے، دن میں درمیانی تعداد اس کی 72 ہے، بڑی تعداد 101 ہے۔ آپ تینوں تعدادوں میں سے کوئی ایک لے لیں، آپ کو فائدہ دے گی انشاءاللہ۔ تو یہ 3 طریقے ہوتے ہیں علاج کے عمومی طور پر، تو تینوں طریقے میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دیے۔ آپ نے پڑھنا یہ ہے، اس آیت کو پڑھ کر ہاتھوں کے اوپر دم کر کے پورے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر دینے ہیں، اور اس نیت سے کے ساتھ کہ یا اللہ کہ میں نے قرآن مجید کی یہ آیت جو پڑھی ہے اس کے اندر ایسی تاثیر پیدا کر دے کہ میری پڑھائی کے اندر ایسی تاثیر پیدا کر کہ میرے جسم کے اندر جو بھی جادو کے اثرات مرتب ہو چکے ہیں یا میرے ارد گرد جو جادو ہے جو مجھے تکلیف دے رہا ہے، جو مجھے نفسیاتی طور پر ٹارچر کر رہا ہے، تو اس جادو کو نیست و نابود فرما اور میرے جسم کو صاف پاک فرما۔ اسی آیت کو پانی کے اوپر الگ سے آپ نے 11 مرتبہ صبح شام دم کر کے پینا بھی ہے۔ تو اس آیت کو جب آپ 11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کریں گے، کوشش کریں آپ دم کر کے فوری طور کے اوپر بھی پی لیں، اور اگر فوری طور پہ نہیں پی سکتے تو کوئی بات نہیں ہے، وقفے سے اس پانی کو آپ پیتے رہیں اور زیادہ سے زیادہ تعداد میں پئیں۔ اسی آیت کو آپ تیل کے اوپر دم کریں، تیل کے اوپر کے دم کرنے کی تعداد اس کی 41 مرتبہ ہے۔ یاد رکھیے گا، اپنے اوپر دم کرنے کی 72 مرتبہ بتائی ہے، پانی کے اوپر تعداد الگ ہے، اور تیل کے اوپر جو ہے وہ 41 مرتبہ اس کی تعداد ہے۔ یہ تعداد کا خیال رکھا کریں، اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس کی تاثیر پیدا ہو جاتی ہے عمل کی، اور جب عمل کی تاثیر مکمل پیدا ہوتی ہے تو اس کا فائدہ بھی بڑا ہو رہا ہوتا ہے، اس کا جس چیز کے لیے آپ عمل کر رہے ہوتے ہیں اس چیز کو مکمل طور پر فائدہ ہو رہا ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کو تیل کے اوپر دم کر کے اپنے سر کی مالش کرنی ہے، ناف کی اور اپنا کانوں کی مالش کرنی ہے، اور جسم کے جہاں جہاں آسانی کے ساتھ آپ مالش کر سکتے ہیں، جسم کے ان اعضاء کی بھی ہلکی پھلکی تیل کا جو ہے تیل والا ہاتھ یہ جسم کے اوپر لگا دیں، جہاں آسانی کے ساتھ، میں دوبارہ ذکر کر رہا ہوں لفظ، یہاں آسانی کے ساتھ آپ اپنے آپ کو جسم کی مالش کر سکتے ہیں تو ضرور مالش کریں، پاؤں کے تلووں کی بھی مالش کر کے سوئیں۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ 11 دن کے اندر اندر یہ جادو ٹوٹ جائے گا، آپ کا جسم صاف پاک ہو جائے گا، آئندہ یہ چیزیں آپ کو نظر بھی نہیں آئیں گی، اور یہ جادو جس حوالے سے بھی کیا گیا تھا، جس ان کا جو بھی مقصد تھا، وہ اپنے مقصد میں ناکام اور نامراد ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کامیاب اور کامران ہو جائیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔